अल्हम्दुलिल्लाह अकेडमी पहुंच चुके हैं। 9 बजे हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे। खैर से अंदर जाएंगे वो हम नहीं छोड़ेंगे, उसके बगैर हमारा तो मकसद ही कोई नहीं है कि जो आप लोग कह रहे हैं कि जी कैमरे और मोबाइल यहाँ छोड़ रहे हैं। जैसे आपको उन्होंने यही पैगाम दिया कि वो इनकारी हैं, वो नहीं बैठने को तैयार है। ऐसी बात है, ऐसी बात है। ये बात है वो उनसे लिखवा के दे दें, वीडियो बनवा दें। चढ़ा था पहले तारिक मसूद साहब को, बोला मैं तो इंतजार करता रहा, मुझे बताया होती भी नजर आ रही है कि मरने से पहले है मुसलमान कर ले इस बात पे गौर। कमरे की फिजा और है और मनाजरे की फिजा। इन्होंने आकर अभी हमें, आपने भी सुन लिया, बताया कि मिर्जा साहब की एकेडमी की तरफ से इस चीज का ऐलान किया गया है कि वो हमसे मुनाजरा नहीं करना चाहते। ऐसे है जनाब। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं सैयद हैदर अली शाह आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरा चैनल यूट्यूब के ऊपर भी है और डेली मोशन के ऊपर भी है, सेम चैनल इसी नाम से। मैं आपको बताऊँ, एक आयत से शुरू करूँगा। वतुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, कि अल्लाह जिसे चाहे इज़्ज़त देता है और जिसे चाहे अल्लाह ज़िल्लत देता है। इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा क्योंकि इसमें ऐसे हक़ाइक़ आपके सामने आने वाले हैं, बिना किसी ज़ात के, बिना किसी फ़िरके के, बिना किसी ज़ातियात के। इस वीडियो को तहम्मुल के साथ एक मुसलमान बनकर थोड़ा सा सोचिएगा ज़रूर। तो बात यह है कि जब अल्लाह ताला किसी को ढील देता है तो ज़ाहिरी बात है उसकी गलतियों के ऊपर उसे सोचने, उसे माफ़ी मांगने या उसे दरगुजर करने या उसे क्या कहते हैं अपनी गलती को सुधारने का मौका भी उसके साथ फराहम किया जाता है। जब इंसान को तकब्बुर आ जाए कि हूँ ही मैं और मेरे सामने शय ही कोई नहीं, तो फिर जो वो अल्लाह पाक की ज़ात है वो बताती है कि मैं हूँ। अब हुआ क्या कहानी ज़रा सुनते जाइएगा। एक ही मिर्ज़ा अली इंजीनियर साहब एक वो शख्सियत हैं जो किसी को खाते में नहीं लाते थे, जो ये कहते थे कि ना कोई पीर वली ना कोई कुछ, मेरे सामने कोई कुछ भी नहीं है, और वो धड़ल्ले उड़ा के रख देते थे हदीस और कुरान के रेफरेंस से। अब उनके बयानात वो लोग सुनते थे जिनको हदीस और कुरान की कुछ भी मतलब इल्म नहीं होता, जिसको ये नहीं पता कि भाई हदीस किस ज़मरे में कहाँ से कौन सी ली जाए, क्यों ली जाए, इसका मयार क्या है, और जो वली अल्लाह हैं उन्होंने ये बात क्यों कही है, इसका मयार क्या है, किस तरीके से। वो नहीं, वो सिर्फ एक बात सुनते थे, भाई ये यूं है, ये इस तरीके से, और ये देखिए हमने ये फैसला कर दिया। अब हम चैलेंज कर रहे हैं कि भाई आए इनके बड़े और हमसे मुनाज़ा करें, क़यामत तक टाइम है। तो अल्लाह को तकब्बुर बुरा लगता है। देखिए अल्लाह ने मिर्ज़ा अली इंजीनियर को 2 तरीके से दलील रुस्वा किया। देखें, वतुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, अल्लाह जिसे चाहे इज्जत देता है, जिसे चाहे ज़िल्लत देता है। पहले तो ये कि 2023-2022 से मिर्ज़ा इंजीनियर आए, सिर्फ उनको ही दीन समझ में आया और बाकी जो भी थे वो बेचारे दीन नहीं फैला रहे थे, उन्होंने गुमराही फैला के और वो चले गए, और क्या कहते हैं सिर्फ दीन इनको समझ में आया। चलें ये भी बात मान लेते हैं। अब जब बंदा गरूर की पीक पे पहुंच जाता है ना, तो अल्लाह ताला फिर वतुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा का असर दिखाता है। किस तरीके से? देखें, दोनों तरीके से अल्लाह ताला ने मिर्ज़ा अली इंजीनियर को दिखा दिया कि भाई हक और सच क्या है। पहला, इमरान खान के ख़िलाफ़ इन्होंने जो बात की उस पर जो इनकी रुसवाई और ज़िल्लत हुई है कि PTI वालों को ये पता लग गया कि भाई ये कौन है। फिर भी उसकी हिमायत में कुछ लोग खड़े हुए थे, क्यों भाई? इसने हमें तौहीद का रास्ता दिखाया है, इसने हमें गुमराही से बचाया, इसने हमें शिर्क से बचाया। तो पहले तो ये बता दें कि शिर्क की डेफिनेशन सिर्फ ये नहीं होती कि आप बज़ाहिर किसी से कोई चीज़ मांग रहे हैं तो वो शिर्क में आ जाती है। नहीं, ये शिर्क नहीं है। शिर्क की डेफिनेशन है, उसे आप पढ़ लें। मिसाल के तौर पे मैं एक चीज़ पेश करूँगा कि अगर क्या नाम है, आप किसी को जिंदा मानते हैं, जैसे मैं जिंदा हूँ, आप जिंदा हैं, तो जिंदा तो रब भी है और हम भी हैं, तो क्या ये शिर्क हो गया? नहीं, हम जिंदा है एक मखसूस टाइम पीरियड के लिए, और रब अज़ल से अबद तक जिंदा है, जिंदा रहने वाला है। ये डिफरेंस है जिससे हम शिर्क को जो है ना
जिससे हम तौहीद का ऐलान करते हैं। इसी तरीके से दूसरी चीज़ें हैं। अब हमारी मासूम जो आवाम है, पहले तो आएगी मेरे ऊपर कि भाई इनको दाढ़ी नहीं है और ये फिर बयान कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पर क्लियर करता चलूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दाढ़ी थी और कोशिश में हूँ कि दोबारा उसको मतलब उसी हालत में लाया जाए, क्योंकि मेरे दाढ़ी जो है वो बाल चढ़ लगा है दाढ़ी में, इस वजह से मेरी दाढ़ी वो फेस से क्लीन हो गई है। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ कि ये बात थी। अब जो नई नस्ल है उनको सिर्फ ये पता है कि भाई किसी और से मांग लिया जाए तो वो शिर्क कहलाता है, मज़ार पे जाना शिर्क। या इस टॉपिक को लेकर मिर्ज़ा अली इंजीनियर उठे और फिर उन्होंने वो ही किया कि भाई मैं यहाँ से साबित करता हूँ ये हराम है, ये इस तरीके से हराम है, और फिर हमारी अवाम के खासकर नौजवान तबके उनके राह रास्ते चलने लग गए। अब हुआ ये कि इमरान खान के ख़िलाफ़ उन्होंने बयान दिए तो यूथ लीग वालों ने उनकी बहुत अच्छी इज्जत की। फिर उसके बाद जो रही सही इज्जत थी कि भाई चले दीन के ठेकेदार हैं, दीन इनके पास बहुत है, इन्होंने हमें शिर्क की पहचान करवाई है, इन्होंने हमें तौहीद की पहचान करवाई है, इन्होंने हमें सीधा रास्ता दिखाया है, और जो इनके बकौल इनके बाबों ने झूठ बोला था उन झूठ को हमारे सामने लेकर आए। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह अवैस रब्बानी साहब को मैं सलाम पेश करता हूँ जिन्होंने कदम उठाया और 26 नवंबर की तारीख तय की। अब 26 नवंबर को शुरू से हुआ क्या, मिर्ज़ा अली इंजीनियर साहब के पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। क्यों? क्योंकि हुआ क्या कि वो शुरू से ही पहले तो ये कहते थे कि भाई लेकर आए जिसको, कोई भी आ जाए हम तैयार हैं, क़यामत तक टाइम इसका जवाब दे, आ जाए हमारे सामने, हम आप में दम ही नहीं है। चलें 26 नवंबर आया, एक मर्द मुजाहिद हनीफ कुरैशी साहब उठे। अब जब उठे हैं वो तो मिर्ज़ा अली इंजीनियर साहब के पैरों में से ज़मीन निकल गई। उन्होंने मुख्तलिफ बहाने बनाने शुरू कर दिए कि भाई ये इजाज़त लेकर आए, इनके बड़ों की इजाज़त होगी, फिर हम मुनाजरा करेंगे, हम इनसे नहीं करेंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। भाई उनके बड़े तो थे उनके मुर्शिद, जिनसे वो इजाज़त लेकर आए। फिर उनका दूसरा बहाना आया कि भाई इनसे अपर लेवल के लोग मिले, यानी मुनीबुर रहमान हो गए और मिसबाह साहब जो है ना वो, उनसे मिलने की बड़ी ख्वाहिश थी इन्हें। तो ये मुख्तलिफ बहाने आते रहे। फिर दूसरा इन्होंने कहा कि भाई ये कौन सी बात हो गई, आप ना दूल्हे को पता चला ना दुल्हन को पता चला और काजी ने तारीख रख दी निकाह की। तो भाई ये तो हनीफ कुरैशी साहब ने भी बोला था कि भाई मुझे आपने बताया, लेकिन दीन की खातिर कि दीन में हक कौन है, सच किसके पास है और गुमराह कौन कर रहा है, उसके लिए हनीफ कुरैशी साहब ने अपने सारे प्रोग्राम, सारी मसरूफियात को दीन मुस्तफ़ा की खातिर तर्क किया। आपसे ज़्यादा उनके फॉलोवर्स हैं, आपसे ज़्यादा वो प्रोग्राम्स करते हैं, बयानात करते हैं, उन्होंने उसको तर्क कर दिया। तर्क किया क्यों? हक और सच की खातिर उन्होंने प्रोग्राम को तर्क कर दिया अपने सारे, और 26 नवंबर को लब्बैक कहा। ये होती है असल खिदमत दीन, ये होती है असल हुसैनियत। ठीक है, उसके बाद आपके बहाने शुरू हो गए और दर पे दर आपने बहाने करना शुरू कर दिए। अब उसके बाद क्या हुआ, जो रही सही इज्जत थी वो भी खाक में मिलना शुरू हो गई। हर कोई कहने लग गया, कोई कह रहा कि मिर्ज़ा तो बढ़ गया, कोई कह रहा मिर्ज़ा भाग गया। फिर जब उनके जो फॉलोवर्स थे, जो कुछ अंधे फॉलोवर्स होते हैं जिनको ये नज़र नहीं आ रहा कि भाई इस शख्स ने औलिया अल्लाह की तजलील की, पंचतन मौला अली के बारे में नाज़ेबा लफ्ज़ जो है ना इसने बोले, फिर भी वो सही है। ये होता है अंधा इश्क। हालांकि बात इल्म की होती है, जिसके पास इल्म है उसके पास सही रास्ता है। कोई जी शऊर रखने वाला, मज़ार पे जाने वाला हो या किसी के तरीके का, वो किसी मज़ार वाले से नहीं मांगता। ये मेरी बात याद रखिएगा। ये जो प्रोपेगेंडा किया जाता है ना कि मज़ार वाले से मांगते हैं कि उससे मांगते हैं, नहीं, ऐसे तो हम एक दूसरे से चीज़ें मांगते हैं, फिर तो वो भी शिर्क हो गया ना। ये थोड़ी सी डेफिनेशन होती है, अगर मैं इसमें जाऊंगा तो फिर प्रोग्राम बहुत लंबा हो जाएगा। तो चलें ठीक है। अब जो हुआ, मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब जो है ना वो, और जो है ना वो रब्बानी साहब गए जहलम। अब वहाँ क्या हुआ, सबसे मज़ेदार बात मैं आपको बताता हूँ। वहाँ ये हुआ जी, पहले तो उनके कुछ बंदे नीचे आए मिर्ज़ा अली इंजीनियर साहब के, जिन्होंने कहा भाई हमारी जो है ना वो क्लास चल रही है
اور اس وقت ہم ٹائم نہیں دے سکتے. کتابوں کے ساتھ آپ کا کیا معاملہ ہے, اندر جا کے کیا ہونا ہے وہ آپ کا ان کے ساتھ معاملہ ہے, ہمارا معاملہ ہم لوگ کیمرے اور اپنے موبائل یہ ہمارے اخلاقاً اندر جائیں گے, وہ ہم نہیں چھوڑیں گے. اس کے بغیر ہمارا تو مقصد ہی کوئی نہیں ہے کہ جو آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی کیمرے اور موبائل یہاں چھوڑ دیں. بھلے ان سے ہمارا شیڈول ہے نا, ہاں ٹھیک ہے. اس کے بعد جب آپ کا کوئی اپنے ان سے رابطہ کر لیں. آپ کا درس جاری ہے, آپ ہمیں ٹائم دے دیں, 2 گھنٹے بعد آ جائیں. 12 بجے آ جاتے ہیں, 12 بجے آپ ختم کر کرتے ہیں, ہم ملاقات کرنی ہے نا, ہم ملاقات ہے ہمارا بیٹھنا ہے. ظاہر ہے کہ بات کر رہے ہیں ہم اس دوران ان سے بات نہیں کر سکیں گے, اور وہ یہ بھی بد اخلاقی ہے کہ ہم کسی کے جا کر درس میں بیٹھیں. ہم آئے ہیں ان سے بات کرنے, مکالمت. اس پہ بھی اویس ربانی صاحب اور مفتی حنیف قریشی صاحب نے جو ہے وہ پیار محبت کا اظہار کیا اور اصل اسلام کی جو دعوت تھی یعنی اخلاق اسے پھیلایا کہ بھئی چلے ہم انتظار کر لیتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہاں پہ انتظار کرنے کے بعد وہ ٹائم بار بار ویڈیو میں دکھا رہے تھے. میں 12-1 بجے کے قریب پھر انہوں نے کہا کہ بھئی ٹھیک ہے انجینئر علی مرزا راضی ہیں, پر آپ اپنے کیمراز موبائل جو ہے نا وہ یہاں چھوڑ کے پھر جائیں گے. تو بھائی یہ تو سیدھی بات ہو گئی. آپ کو پتہ ہے کہ آپ جھوٹے ہیں, اور کہیں آپ کی جھوٹ کا پول کھل نہ جائے اور کہیں ریکارڈنگ نہیں ہو جائے اس کی, تو پھر آپ کے لیے مسئلہ پیدا ہو جائے گا. تو اس وجہ سے آپ کیمرے کے پیچھے جو ہے نا وہ مناظرہ یا بات چیت کرنا چاہ رہے تھے, لیکن یہ پاسبل نہیں تھا. پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ بھائی ٹائم نہیں ہے اور یہ ہے وہ ہے. بہت دیر کے بعد انہوں نے پھر جو ہے نا وہ پولیس بلا لی, مرزا علی انجینئر والوں نے پولیس بلا لی اور کہا بھئی ان کو یہاں سے جو ہے نا وہ نکالیں. جبکہ وہاں پہ کوئی بھی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ نہیں ہو رہی تھی, خلاف ورزی نہیں ہو رہی تھی. اور پھر اینڈ میں تھک ہار کے مرزا صاحب نے بولا کہ بھئی میں اپنی منجی ٹھکوانے کے لیے تیار ہوں, کیونکہ مجھے کچھ نہیں پتا. میں اگر ایکسپوز ہو گیا تو میرا یہ روم جو ہے نا یہ ہو جائے گا بند. زور زبردستی کسی کے ساتھ نہیں ہے. ہم اگر عوام کے سامنے حقائق لانا ضروری تھے, کون صرف دعوے کرتا ہے, کون اس کے اوپر عملی پیرا ہو کر یقینی طور سے بیٹھ کر بات کرتا ہے, منطق, دلائل, حقائق, روایت, عبارت پیش کرتا ہے. میں ہمیشہ سے کہہ رہا ہوں اور اب یہ چیز سچی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ مرنے سے پہلے ہے مسلمان, کر لیں اس بات پہ غور. کمرے کی فضا اور ہے اور مناظرے کی فضا اور. مفتی صاحب کی بات سماعت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم لوگ جیسا کہ اویس ربانی صاحب نے 1 مہینہ پہلے ہماری جو گفتگو سوشل میڈیا پہ جاری تھی, اس نے مناظرے مباحثے کا اعلان آج کے دن 26 نومبر کا کیا تھا, اور پورے پاکستان کی بچے کی زبان پر 26 نومبر جاری رہا. آج حسب مادہ آن ٹائم پورے 8:45 بجے ہم اکیڈمی کے باہر, جیسے میں نے اعلان کیا تھا کہ 4-5 لوگوں کے ساتھ, یہ پولیس افسران گواہ ہیں کہ میں ایک گاڑی کے اندر آیا. ہم نے مرزا صاحب سے کہا, ان کے لوگ آئے, تحریری پیغام دیا کہ ہم لوگ آئے ہیں, ہم یہاں کوئی لا اینڈ آرڈر, کوئی شرارت, کوئی کچھ بھی نہیں کرنا چاہتے. آپ آئیں, ہمارے ساتھ بیٹھیں اور ان اختلافات کو ختم کریں. اور یہ جو آپ نے اپنی زبان سے صوفیاء کرام, صحابہ کرام اور دیگر مقدسات اسلامیہ کی توہین کا بازار گرم کیا ہوا ہے, آپ یا تو اس کو ثابت کریں, ہم لوگ بھی آپ کے فالوور ہوں گے, یا پھر آپ یہ اپنی دکان بند کریں. آج ہم لوگ آئے ہیں, پہلے ہمیں بتایا گیا کہ آپ انتظار کریں, وہ اوپر اپنا فورم جو ان کا طریقہ کار ہے لیکچر کا وہ کریں گے, اس کے بعد آپ کو جواب دیا جائے گا. پھر ہمارے پاس یہ ضلعی انتظامیہ پولیس, انہوں نے رابطہ کیا کہ آپ لوگ یہاں چلے جائیں. ہم نے کہا جب تک کہ اکیڈمی کی طرف سے کوئی واضح طور پر نہیں آتا, ہم کسی بندے کو گریبان سے پکڑ کر مناظرہ نہیں کر سکتے ہیں. ہمارا اتنا سا فرض تھا, ہم آئے, ان کے دروازے پہ آئے اور کھڑے ہوئے ہیں, بار بار اندر پیغام بھیجا ہے اور ساری چیزیں موجود ہیں. وہ کہ شروع میں ان کی طرف سے ہمارے کیمرے چھینے گئے, فون جو ہے ان کے لیے گئے, تاہم پولیس افسران نے اندر رابطہ کیا ہے. انہوں نے آ کر ابھی ہمیں, آپ نے بھی سن لیا, بتایا کہ مرزا صاحب کی اکیڈمی کی طرف سے اس چیز کا اعلان کیا گیا ہے کہ وہ ہم سے مناظرہ نہیں کرنا چاہتے. ایسے جناب, مباحثہ بھی نہیں کرنا چاہتے, نہ وہ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں, نہ وہ مباحثہ کرنا چاہتے ہیں. اب قوم, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ پھر اب ہم کیا کریں.
اور DSP صاحب کو بتایا کہ آج سے پہلے یہاں کبھی علمی مباحثہ نہیں ہوا، ایسے ہی بتایا آپ کو۔ اب آپ گواہ ہیں کہ علمی مباحثہ کے اپنے تھمبنیلز ان کے پاس لگے ہوئے، سوشل میڈیا پہ یہاں پر مناظرے اور مباحثے کے چیلنج بھی ہوئے، آؤ جی منجی ٹھکوا جاؤ، آؤ فلاں کر لو، میری داڑھ تھلے آ گئے ہو، میں نے ان فرقوں کے جنازے نکال دیے، مرزا صاحب اے منجیاں انج ٹھک دیاں نے جویں ہن ٹھکی ہے۔ بھائی کوئی شور کی آواز نہ ہے تاکہ ہم نے اپنی بات کرنی ہے۔ ہم صرف یہ بتانا چاہتے ہیں اپنی قوم کو، خدا کی قسم جن داتا ولی داتا سرکار کو اس نے ملعون کہا، جس نے خواجہ اجمیری کو معاذ اللہ گستاخ کہا، جس نے کافر کہا، تکفیر کی امت مسلمہ کی، صحابہ کرام کی بےادبیاں اور گستاخیاں کی، اہل بیت اطہار کے بارے میں شیعی کوئی نہیں کے الفاظ بولے، اور نبی علیہ السلام انبیاء کے لیے کہا کہ وہ تو اپنا پیشاب تک نہیں روک سکتے۔ اس طرح کی بےادبیاں اور گستاخیاں اس نے کی ہیں۔ آج دنیا دیکھ رہی ہے کہ غوث پاک، داتا صاحب، خواجہ اجمیری، مولا علی، صحابہ کرام، اہل بیت کا یہ غلام آیا ہے، للکارا ہے، کہا ہے کہ بیٹھو، وہ نہیں بیٹھ رہا، اور انشاءاللہ ہمارا اعلان ہے جب کبھی بھی میں اپنے ملکی اداروں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، خدا کے لیے یہ ایک فتنہ ہے، آپ کے پروٹیکشن میں یہ بندہ بیٹھ کر ایک چھوٹے سے کمرے میں بیٹھ کر یہ آگ لگا رہا ہے، تو کیا اس طرح کی اجازت آپ ہمیں کیوں نہیں دیتے ہیں؟ مسجدوں میں اگر 2 لفظ کسی کے خلاف بولے جائیں، اگلے دن بندے کو گرفتار کر کے آپ جیل بھیجتے ہیں، تو آخر کون سی وہ خاص اس بندے کے پاس اتھارٹی ہے کہ آپ نے اس کو اتنی کھلی چھٹی دی ہے، استثناء دیے ہوئے آپ نے اس کو؟ کیا یہ پاکستان کے اندر اودم نہیں مچا رہے آپ؟ یعنی جب پورا فساد کا لاوا پھٹے گا اس وقت آپ حرکت کریں گے۔ پولیس کی طرف سے یقیناً لا اینڈ آرڈر کے مسئلے کو کنٹرول کیا گیا، الحمدللہ۔ ہم نے جیسے کہا تھا کہ ہم کوئی لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہیں بنائیں گے، نہ ہمارا مقصد ہے۔ اتنے گھنٹے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہم یہاں رہے، ایک لفظ تک کسی طرف سے کوئی شرارت، کوئی پتھر، کوئی کچھ بھی نہیں ہوا ہے۔ یہ بالکل ہم ان کی اکیڈمی کے باہر ہیں، اور ان کے لوگوں کی طرف سے گو کہ 2-3 دفعہ کوشش کی گئی ہے کہ ہمیں غصہ دلائیں، لیکن الحمدللہ یہ ساری چیزیں ہم پہلے سے جانتے ہیں۔ میں تو پانی کی بوتل رکھ کے گھوم رہا ہوں، کیونکہ مفتی صاحب کے لیے انہوں نے مشہور کیا پانی بھی نہیں پینے دیتے، میں پانی بھی لایا تھا کہ شاید پی لیں۔ اور الحمدللہ میرے ساتھ ابھی یہاں کے وکلاء بھی موجود ہیں، اس لیے یہ آئے ہیں کہ تاکہ کوئی ایسی غیر قانونی بات ان سے ہم نے کہا کہ ہم سے ہو رہی ہو تو ہمیں فوراً روک دیں کہ بھئی یہ غیر قانونی بات ہے، آپ ایسا نہ کریں۔ تو انشاءاللہ میں اپنی قوم کے تمام لوگوں کو، پوری دنیا کے مسلمانوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ پھر بھی حاضر ہیں، اور انشاءاللہ العزیز اس فتنے کا ہم پہلے بھی جیسے تعاقب کیا آئندہ بھی انشاءاللہ تعاقب کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو مقدسات اسلامیہ کا تعظیم اور ادب کی توفیق عطا فرمائے۔ جی مفتی صاحب کو سلام ہے، ان کی جملہ کو سلام ہے۔ ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، سوشل میڈیا پہ اب کسی قسم کی نفرت آمیز جملے، کسی قسم کی گالم گلوچ نہیں ہوگی، حقیقت کھل کے سامنے آ گئی ہے۔ اتحاد ہمارا مقصد ہے، اختلاف مقصد نہیں ہے، لڑانا مقصد ہے۔ ہم آج بھی یہ کہتے ہیں ہماری مرزا صاحب سے کوئی ذاتی لڑائی نہیں، نہ ہم یہاں پر مکے دکھا کے جا رہے ہیں، نہ ہم ڈنڈے دکھا کے جا رہے ہیں، ہم صرف ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ملک کا خیال کریں، خدا کے لیے یہ جو بے ادبیاں اور بدتمیزیاں آپ کی طرف سے ہو رہی ہیں آپ ان سے باز آ جائیں، توبہ کریں، تو آپ سے ہمارا کسی قسم کا کوئی جھگڑا نہیں۔ پاکستان زندہ باد، مفتی حنیف قریشی صاحب زندہ باد، مفتی حنیف قریشی صاحب زندہ باد۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں مناظرہ نہیں کر سکتا، میں نے ہار کو تسلیم کیا۔ اب ذرا جو ابھی بھی اس کے جو نا حمایت میں بول رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کو تکلیف ہو رہی ہے، اہل سنت والوں کو ان کو تکلیف ہو رہی ہے کیونکہ مرزا علی انجینئروں نے ان کے بابوں کو جو ایکسپوز کر دیا، یہ جو شرک کر رہے تھے اسے ایکسپوز کر دیا۔ تو بھائی میری ایک بات یاد رکھے گا، چلیں ٹھیک ہے آپ کی بات میں مان لیتا ہوں کہ بھائی وہ آپ کیا کرتے ہیں ہم لوگ کہ حدیث دیکھی اور ہم دیوانے ہو گئے کہ بھئی یہ حدیث ہے، یہ حدیث ہے۔ بھائی اس حدیث کا موقف کیا ہے، وہ حدیث کس ٹائپ کی ہے، کہاں سے لی گئی ہے، کیسی حدیث ہے، کس موقع پر بیان کرنی ہے، کیوں بیان کی گئی، اس کی تفسیر کیا ہے، اس کا وزن کیا ہے، اس کو نہیں دیکھنا۔ صرف ہم جو ہے وہ کسی کی باتوں میں آ کے اور پھر وہ جو الزام لگ رہے ہوتے ہیں، ہر چیز ہو رہی ہوتی ہے، وہ ساری چیزیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو الحمدللہ مفتی حنیف قریشی صاحب اور اویس ربانی صاحب کو بہت بہت مبارکباد الحمدللہ، اور میں اپنی پوری تنظیم کے تھرو آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں،
کہ अवैस रब्बानी साहब और हमें मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने जो दीन का काम किया है, इसे कहते हैं मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन, यानी हक पर चलना। ये जान भी ज़हूरी नबी के तुफ़ैल है, इस जान को नबी का सदका उतार दो। इसे कहते हैं मौला अली के पीछे चलना, इसे कहते हैं हुसैनियत, कि आप दूसरों की मंजी ठोकने चले थे, आज सरेआम आपकी मंजी ठुक गई। वहां के जहलम के लोगों ने, जो आपके फॉलोवर्स थे, उन्होंने हकीकत जानकर वीडियोस बनाई हैं, आप जाकर देखें तो सही ना। जिनको आप कमरे के अंदर बेवकूफ़ बना रहे थे, उनमें चंद एक होंगे जो अभी तक आपके अलापगारी हो, क्योंकि आप कहानियाँ बहुत अच्छी बना लेते हैं, तो वो कहानियों का दौर चला गया है। ठीक है, अगर दम है तो आप बैठते, मुनाजरा करते। आप कह रहे नहीं भाई हम जो है ना सोशल मीडिया के लोग हैं, हम वहाँ पे मुनाजरा करते, तो वहाँ पे भी आप लाइव आ सकते थे, लेकिन आप नहीं आए। देखेंगे अल्लाह का इंसाफ, आपने किस तरीके से वलियों की तजलील की, उलमा की तजलील की, आपने किस तरीके से इमाम हुसैन आली मकाम से लेके मौला अली और तमाम असहाबे किराम की तौहीन की, मेरे पास क्लिप पड़े में, उनकी तौहीन की, और अल्लाह ताला ने कैसा आपको पकड़ा कि दोनों साइड से, पाकिस्तान में दो साइड है ना, एक सियासी और एक मजहबी, दोनों साइड से आपकी अच्छे तरीके से मंजी ठुकवा दी है। ठीक है, अब ये इसे कहते हैं वरना। ठीक है, इसे कहते हैं वरना, अब आप बढ़ चुके हैं पूरे। तो बराए मेहरबानी जो लोग ये कहते हैं ना कि भाई तौहीद क्या है, तो तौहीद जाके डॉक्टर तारुल कादरी की जो है ना किताबें आप उनसे पढ़ लें, तो आपको पता चल जाएगा कि तौहीद क्या है। क्योंकि इस वक्त उम्मत मुसलमान का जो काम, जो सही तरीके से डॉक्टर तारुल कादरी फैला रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि कोई और जो है ना वो इतना काम कर रहा हो। कर सब अपनी अपनी इस्तिताअत से रहें, उनसे कोई इख्तिलाफात नहीं, लेकिन जितना बड़े लेवल का काम कि इंसाइक्लोपीडिया ऑफ कुरान, आप इंसाइक्लोपीडिया ऑफ कुरान उठाएं डॉक्टर तारुल कादरी का, उसमें आपको हर चीज़ के हवाले, आयत से हर चीज़ की बात की, साइंस हो, सियासत हो, शिर्क हो, हर चीज़ के जो है ना वो रेफरेंस कुरान से मिल जाएंगे। इंसाइक्लोपीडिया ऑफ कुरान 8 जिल्दों बनाया हुआ है। अब तो प्रॉपर जो है ना आप जो भी ये मिर्जा अली इंजीनियर आपसे सवाल करें, आप उठाएं इंसाइक्लोपीडिया ऑफ कुरान, 8 जिल्दों में डॉक्टर तारुल कादरी का आपको जवाब मिल जाएगा। 60 जिल्दों पे फिर हदीस का इंसाइक्लोपीडिया जारी हो रहा है, जिसमें से 8 जिल्दें जारी कर दी गई हैं, उसमें से आपको हर चीज़ के रेफरेंस मिल जाएंगे, आपको किसी कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं। अब आपका काम है कि आप इल्म कितना हासिल करते हैं। इल्म तो अब हाथों में आ गया है, नहीं तो ऐसे ही लोग आकर हमें बेवकूफ़ बनाकर चले जाएंगे। तो भाई हमेशा जो है ना वो इल्म को तरजीह दें, और इस तरीके से किसी की बातों में आकर किसी के खिलाफ कीचड़ ना उछालें तो अच्छा है, नहीं तो वो फैसला करने वाला है कि किसे कब इज्जत देनी है और किसे कब जिल्लत देनी है। चैनल को फॉलो या सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जो डेली मोशन पे देख रहे हैं फॉलो कर दें, और जो यूट्यूब पर देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर मेरी बात किसी को नागवार गुजरी हो तो अदब के साथ कमेंट में आकर दलील देकर उसका जवाब दें। गालम गलौज की ना हम कायल हैं, ना हमारा दीन सिखाता है, और ना ही हमारा दीन इसकी इजाज़त देता है। खुश रहें, आबाद रहें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।